बोतल निकाली, उसमें सुई की नोक डबो कर उस पारे में मिलाई। थोड़ी देर में हमने देखा कि उसमें से पारा चांदी बनकर हमें मिला। हमारे इस चैनल अमलियात, हिकमत और साइंस पर तमाम दोस्तों को वेलकम। 5 मिनट में पारे से खालिस चांदी बनाना। हुआ यूं कि हमारे इलाके में एक कीमियागर के बारे में अचानक से ये मशहूर हो गया कि उसने चांदी बना ली है। हम भी उस ज़माने में इस फ़न में जुनून की हद तक शौक़ रखते थे, तो हम उस शख्स के पास चले गए और हमने उन साहब को मिन्नतें की कि हमें चांदी बनाने का नुस्खा अता करें। उन्होंने मना किया कि मैं आपको ये राज नहीं बता सकता, हालांकि वो भी जानता था कि हम भी कीमियागर हैं, मगर वो हमें राज बताने से इनकार करता रहा। बालाखिर वो इस बात पर राज़ी हुआ कि मैं आपको चांदी बनाना सिखाऊंगा नहीं, हाँ, मगर आपके सामने ये अमल आपको करके दिखाऊंगा। अगर आप समझदार हैं तो वो राज खुद ही जान लीजिएगा। हमने भी हाँ कह दी और उसकी बात मान ली। उसने कहा कि तजर्बे के लिए आप 1 तोला खालिस पारा लाएं। हम पारा पहले से ही ले गए थे, सो उसने कहा कि इस पारे को कपड़े से साफ़ करें, फिर खरल वाले प्याले में रख दें। हमने पारे को कपड़े से छान लिया, फिर उस पारे को खरल वाले प्याले में रखा। उसने हमें कहा कि अब आप जाओ 1 किलो छोटे छोटे गोबर के टुकड़े ढूंढ कर लाओ। हम दोनों साथियों में से एक शख्स गोबर के टुकड़े ढूंढने चला गया। मैं उस पारे वाले प्याले पर नज़र रखे बैठा रहा। मेरे वहाँ बैठने का मकसद ये था कि कहीं कोई चीज़ हमसे रह ना जाए या हमारी गैर मौजूदगी में यह शख्स कोई चालाकी ना करे। बहरहाल मेरा दोस्त 1 किलो जंगली उपले ले आया और कुछ टुकड़े उस शख्स ने भी ढूंढ लिए। फिर उस शख्स ने अपनी जेब में से एक बोतल निकाली, उसमें सुई की नोक डबो कर उस पारे में मिलाई, फिर ओपलों के टुकड़े उस प्याले के ऊपर देकर उनको आग लगा दी। कुछ ही देर में वो ओपले जलकर उनकी राख उस प्याले में जा गिरी। जब आग मुकम्मल ख़त्म हो गई तो उस प्याले की राख को हमने छानना शुरू कर दिया। थोड़ी देर में हमने देखा कि उसमें से पारा चांदी बनकर हमें मिला। हमने उसका वज़न किया तो वो हमें बावज़न मिला। हमारी हैरानी की इंतहा न रही। हमने तसल्ली की खातिर उसे कहा कि हम इसे बाज़ार में बेच सकते हैं। उसने कहा हाँ हाँ, खुशी से जाओ। जब हमने उसे बाज़ार में जाकर बेचा तो उस सोनार ने उसे आंख बंद कर ख़रीद लिया। सोनार ने कहा जितना चांदी इस तरह का आप ले आए मैं ख़रीदूँगा, ये तो चांदी है। ये माजरा देखकर हमारी खुशी की इंतहा न रही। हम खुशी से पागल हो रहे थे कि जिस फार्मूले की तलाश करने में इतना वक्त लगा दिया वो इतनी आसानी से बन गया। फिर हमने ठान लिया कि ये फार्मूला इस शख्स से किसी भी कीमत पर हासिल करके रहेंगे। हम सीधा उस शख्स के पास चले गए और उसको मिन्नतें करने लगे कि हमें यह फार्मूला बताएं। काफ़ी मिन्नतें करने के बाद वो शख्स माना कि ठीक है, मैं आपको ये फार्मूला सिखाऊंगा, लेकिन उसकी कीमत आपको देना होगी। हम राज़ी हो गए। हमने कहा जितनी कीमत चाहिए हम देने को तैयार हैं, हमें ये फार्मूला बताएं। उस शख्स ने हमसे 2 लाख रुपए मांगे। उस वक्त 2 लाख एक बड़ी रकम थी जो हम अदा करने के काबिल नहीं थे, इसलिए उस शख्स ने हमें फार्मूला नहीं बताया। हम मायूस होकर वापस चले गए। कई साल गुजर गए और वो शख्स भी बेचारा इंतकाल कर गया, लेकिन उसने वो फार्मूला किसी को नहीं बताया। मैं और मेरा दोस्त काफ़ी सालों तक उस फार्मूले की खोजना करते रहे। कई सालों के बाद मैंने अपने एक कीमियागर उस्ताद से उस वाक़या का ज़िक्र किया तो उस्ताद वो वाक़या सुनकर हंसने लगा और कहने लगा कि ये कौन सी बड़ी बात है, ये तो मैं अभी आपको करके दिखा सकता हूँ। मैं मज़ीद हैरान हुआ कि ये कैसे हो सकता है। उस्ताद ने कहा आप कल पारा लेकर आना, मैं आपको ये चांदी बना कर दिखाऊँगा, और उसी तरीके से जिस तरीके से उस शख्स ने बनाई थी। लेकिन शर्त यह है कि जो चांदी बनेगा वो हम तस्दीक के लिए सोनार के पास ले जाएंगे, लेकिन बेचेंगे नहीं।
وہ میں خود رکھوں گا۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں، مگر میں اس کی تصدیق مکمل کروں گا۔ استاد نے کہا بالکل ٹھیک ہے، آپ تصدیق کر لینا۔ تو دوسرے دن میں 1 تولہ پارا لے کر استاد کے پاس پہنچ گیا۔ استاد نے وہ پارا بالکل اسی طریقے سے چھان کر پیالے میں رکھا کہ جس طریقے سے اس شخص نے رکھا تھا۔ پھر اپنی جیب میں سے ایک تیل کی چھوٹی ڈبی نکالی، اس میں سے سوئی ڈبو کر اس پارے میں ملائی، پھر اوپر اوپلوں کے ٹکڑے دے کر آگ لگا دی۔ کچھ ہی دیر میں اوپلے جل کر راکھ بن گئے اور راکھ پیالے میں چلی گئی۔ پھر میں نے خود وہ راکھ چھاننا شروع کی۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ پارا چاندی بن کر مجھے ملا۔ ایک بار پھر میں شدید حیران ہوا کہ آخر یہ سب کیسے ہو گیا۔ پھر استاد نے کہا کہ چلو اب اس کو تصدیق کے لیے سونار کے پاس لے کر چلتے ہیں۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے۔ ہم دونوں چلے گئے سونار کے پاس، سونار کو دکھایا۔ سونار نے چاندی کی رقم میں اسے خریدنے کا کہا۔ میں پھر حیران۔ پھر استاد نے کہا اب یقین آیا کہ میں چاندی بنا لیتا ہوں؟ میں نے کہا استاد جی ہاں بالکل آپ بنا سکتے ہیں، اور میں نے اس فارمولے پر استاد کو سلام کیا۔ پھر ہم وہ چاندی لے کر واپس آ گئے اور میں نے استاد سے راز پوچھا، اور جب استاد نے وہ راز بتایا تو میں سر پر ہاتھ دے کر زمین پر بیٹھ گیا کہ بھائی بڑی بات ہے، میں 2 سالوں سے اس نسخے کے پیچھے تھا، لیکن اس کا راز یہ تھا۔ آخر استاد نے ایسا کیا بتایا؟ تو دوستو استاد نے بتایا کہ یہ کوئی فارمولہ نہیں ہے، بلکہ ایک شبدہ بازی ہے، یعنی ہاتھوں کا کرتب، ہاتھ کا کمال ہے۔ میں مزید حیران ہوا کیونکہ میں نے اپنے ہاتھوں سے یہ سب کام کیا تھا اور آنکھوں سے دیکھا تھا، کھلی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ مجھے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ ایسے بھی کوئی شبدہ باز کرتب دکھا سکتا ہے کیا۔ میں نے استاد صاحب سے اس راز سے پردہ اٹھانے کی گزارش کی۔ تب استاد صاحب نے بتایا کہ جب کوئی کیمیا گر ہم سے زیادہ فضول بحث کرتا ہے اور بات ضد کی وجہ سے ایک دوسرے کو جھوٹا ثابت کرنے پر آ جاتی ہے یا کسی کو بیوقوف بنانا ہوتا ہے، تب ہم اسی طرح کے کرتب دکھا کر لوگوں کو حیران کیا کرتے ہیں۔ تو بات فقط اتنی سی ہے کہ ہم اصلی چاندی کا ٹکڑا لے کر اوپلوں کے ایک چھوٹے سے ٹکڑے میں چھپا دیتے ہیں۔ جب ہم اوپلوں کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کپ کے چاروں اطراف میں رکھ رہے ہوتے ہیں تو وہ ٹکڑا بھی کپ کے اوپر رکھتے ہیں جس میں ہم نے چاندی کا ٹکڑا پہلے سے ہی چھپایا ہوتا ہے۔ پھر جب ان اوپلوں کو آگ لگاتے ہیں تو ان سارے اوپلوں کے ساتھ ساتھ وہ ٹکڑا بھی جل جاتا ہے جس میں ہم نے چاندی چھپایا ہوتا ہے۔ جب وہ ٹکڑا جل جاتا ہے تو اس میں موجود چاندی کپ میں آ گرتی ہے اور پارا تو آگ میں ویسے ہی اڑ جاتا ہے۔ اسی طرح سے دیکھنے والا یہ سمجھتا ہے کہ یہ پارے کی چاندی ہے، مگر حقیقت یہ ہوتی ہے کہ پارا اڑ جاتا ہے اور اصلی چاندی کپ میں آ کر ہمیں ملتی ہے۔ اور اس کا دھیان بھٹکانے کے لیے ہم وہ ڈبی رکھ کر اس میں سے جھوٹی موٹی سوئی ڈبو کر اس پارے میں ڈالتے ہیں تاکہ دیکھنے والے کا یقین مزید پختہ ہو جائے۔ بس اتنی سی بات ہے جس سے لوگوں کو حیران کیا جا سکتا ہے۔ تو دوستو اگر آپ کے ساتھ کبھی ایسا واقعہ ہوا ہو یا ہونے والا ہو تو آپ کو اس شبدہ بازی اور کرتب کا پتہ ہونا انتہائی ضروری ہے تاکہ آپ پریشان نہ ہوں اور آپ کو کوئی بیوقوف نہ بنا سکے اور آپ بیوقوف بننے سے بچ سکیں۔ تو امید ہے کہ آج کی یہ دلچسپ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو کمنٹس میں اپنی رائے سے ہمیں آگاہ ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی قیمتی ویڈیو میں۔ نوشادر کو تھوڑا کوٹنا پڑے گا۔